अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के लिए एक बड़ी अच्छी खबर आ रही है और वो ये कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात ने हमें जो पैसे बतौर अमानत या बतौर कर्ज़ स्टेट बैंक में रखवाए थे और जिसमें से हम सऊदी अरब को 2 अरब डॉलर्स वापस दे चुके हैं और 1 अरब डॉलर अभी उसका रहता है, जबकि यूएई का भी 1 अरब डॉलर हमारे पास मौजूद है जो हमने वापस करना है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक सऊदी अरब और यूएई दोनों ने पाकिस्तान को आगाह किया है कि वो फौरी तौर पर यह कर्ज़ वापस नहीं लेने जा रहे। हालांकि इससे पहले मुसलसल पाकिस्तान पर दबाव डाला जा रहा था कि वो हमारे पैसे वापस कर दें। पाकिस्तान ने चीन से इंटरेस्ट पे कर्जा लेकर सऊदी अरब को वापस कर दिए। अभी ये उनका 1 अरब डॉलर रहता है, जबकि यूएई का भी 1 अरब डॉलर रहता है। लेकिन अब जो सूरत हाल है उसकी रोशनी में ये कहा जा सकता है कि अब पाकिस्तान को कुछ अरसे के लिए 1 साल के लिए मोहलत मिल गई है। अगर आप इस सारी सूरत हाल को देखें तो उसकी बुनियादी वजह वो कशमकश है जो नए तनाजुर में, नए आलमी हालात में पाकिस्तान, सऊदी अरब और यूएई के दरमियान पैदा हो गई है। ये कोई अचानक और हादसाती तौर पर वाक़यात रूनुमा नहीं हुए। दरअसल सऊदी अरब और यूएई और दीगर अरब रियासतों के अपनी तरजीहात हैं, अपने मसाइल हैं और अपनी कौमी पॉलिसी है, जबकि पाकिस्तान की अपनी अपनी कौम जो है अपनी तरजीहात हैं, अपनी ज़रूरियात हैं और हमारे अपने ऑब्जेक्टिव्स हैं। एक अरसा रहा है जब पाकिस्तान और खलीजी रियासतों के मामलात मुश्तरक थे, हमारे इंटरेस्ट कॉमन थे, चाहे वो अफ़गानिस्तान में जिहाद हो, चाहे वो ओआईसी को इस्लामी उम्मा की क़यादत के लिए इस्तेमाल करना हो। पाकिस्तान ने कोशिश करके पूरे इस्लामी ममालिक का एक ब्लॉक बनाकर सऊदी अरब को पेश किया, जिसे इस्तेमाल करके सऊदी अरब ने हमेशा अपने जो है असरात उन्हें गहरा किया है, अपने मफादात समेटे हैं। लेकिन जब पाकिस्तान को ज़रूरत पड़ी है कि कश्मीर में भारत ने यकतरफा तौर पर 370 और 35A का सेक्शन ख़त्म करके कश्मीर की सूरत हाल को यकसर तब्दील करने की कोशिश की है कि अब वहाँ गैर कश्मीरी भी जायदाद ख़रीद सकते हैं और गैर कश्मीरी वहाँ के शहरी बन सकते हैं, तो ये एक ऐसी सूरत हाल है जिसकी वजह से कश्मीर का इशू जो है वो बहुत गंभीर शक्ल अख्तियार कर जाता है। पाकिस्तान ने पूरी कोशिश की है कि ओआईसी का मतलब ये है कि दुनिया में जहाँ भी मुसलमानों को कोई मसाइल पैदा हों तो ओआईसी अपना एक जो उसका मतलूब किरदार है वो किरदार अदा करे। लेकिन बदकिस्मती से सऊदी अरब के पास क्योंकि ओआईसी की आदत है और जिद्दा में ही उसका हेडक्वार्टर है, इसलिए सऊदी अरब ने पाकिस्तानियों की ख्वाहिशात की कभी भी परवाह नहीं की, बल्कि उसने 2 कदम आगे बढ़ते हुए भारत के साथ अपने करीबी ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत किया है। क्योंकि उस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की सदारत थी और हर लिहाज से सऊदी वलीअहद को आज़ादी हासिल थी, भले वो जमाल खशोगी का मसला हो, भले वो यमन का मसला हो, इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से मसला हो, या सऊदी किंगडम के अंदर फैमिली के डिस्प्यूट्स हों। ट्रंप को गैर मशरूत तौर पर सऊदी जो है वो सऊदी वलीअहद को उनकी हिमायत हासिल थी, उनके दामाद की तवस्सुत से हवाले से जिनका नाम जैरेड कुशनर था। तो यही वजह है कि कभी वलीअहद को अपने पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात के हवाले से कभी कोई परवाह नहीं रही। हाल बता आहिस्ता आहिस्ता अब उन्हें ख्याल आने लग गया है। आप देख लें, भारतीय आर्मी चीफ सऊदी अरब जा रहे हैं, यूएई जा रहे हैं, हमसे पैसे मांगे जा रहे हैं, हम पे दबाव डाला जा रहा है कि आप इसराइल को तस्लीम करें। इसराइल को तस्लीम करके फिर हम किस मुंह से कश्मीरियों को बात कर सकते हैं। इसी तरह भारत में जो मुसलमान हैं उन्हें का कत्ल आम किया जाता है, तो ओआईसी का चेयरमैन होने के नाते सऊदी अरब ने कभी भी अपनी जिम्मेदारियां अदा नहीं की, बल्कि अपनी किंगडम, अपने जो फैमिली के और अपनी जो बादशाहत है उसके इंटरेस्ट को हमेशा ख्याल रखा है। 57 इस्लामी ममालिक के इज्तिमाई मफादात हैं, कभी उन्होंने पेश नज़र नहीं रखे। फिर पाकिस्तान की अपनी ज़रूरतें हैं। पाकिस्तान अब चीन के साथ जा खड़ा हुआ है। सी पैक के हवाले से हम एक दूसरे के साथ जुड़ चुके हैं। ये सी पैक ही है जिसकी वजह से आज
چین ہمیں ہر لحاظ سے دفاعی ٹیکنالوجی دے رہا ہے، ہمیں ڈرون دے رہا ہے، الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپن وارفیئر وہ بھی دے رہا ہے، جو ابھی تک بھارت کا ایک خواب ہے، جس کی وجہ سے ہم نے ابھینندن کو طیارے کو گرایا تھا، کیونکہ اس کا کنٹرول ٹاور کے ساتھ ہم نے رابطہ منقطع کر دیا تھا۔ اسی طرح یہ جو بلیک آؤٹ ہوا ہے پاکستان میں، یہ بھی ایک ٹیکنالوجی ہے، چین ہمیں دے رہا ہے۔ چین ہمیں ہر لحاظ سے جو ہے JF-17 تھنڈر دیکھ لیں، اس کا اگلا ورژن دیکھ لیں، پوری ہمارے ہر لحاظ سے وہ مدد کر رہا ہے، اور پاکستان کی سالمیت، بقا، یکجہتی اور اس کی سلامتی، اس کا قائم رہنا اب چین کی اپنی ضرورت بن چکی ہے، کیونکہ اسے خود عالمی سطح پر بہت سارے مسائل کا سامنا ہے۔ اس لیے ہم چین اور پاکستان بالکل ساتھ چل رہے ہیں، ہم اسے کسی بھی صورت میں نہیں چھوڑ سکتے۔ سعودی عرب کی یہ خواہش تھی کہ نہیں آپ امریکہ کے بلاک میں رہیں، ہم امریکہ کے مخالف نہیں ہیں، لیکن امریکہ کہ اب الہی نہیں ہے جس طرح ہم چین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اس طرح ترکی کا مسئلہ ہے، ایران ہے، روس ہے، چین ہے، پاکستان، قطر ہے، بہت سارے ممالک ایک بلاک کی شکل میں کھڑے ہیں، ان کے اپنے مفادات ہیں، لیکن سعودی عرب نے اور UAE نے پوری کوشش کی ہے پاکستان کو جھکانے کی، گھٹنوں پہ لانے کی، لیکن پاکستان نے اپنی قومی خودداری اور غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے سعودی عرب یا UAE کے آگے جھکنے سے انکار کر دیا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ تعلق تو رکھنا چاہتے ہیں، لیکن عزت کے ساتھ، وقار کے ساتھ، برابری کی بنیاد پر اب ہم غلامی نہیں اختیار کر سکتے۔ ہمارے اپنے مفادات ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کا دشمن ہم اسے بھی اپنا دشمن مانیں، آپ کا جو دوست ہم اسے اپنا دوست مانیں۔ ہم دوست اور دشمن کا فیصلہ اپنے قومی مفادات کی روشنی میں کریں گے، کسی کے حکم کے تابع نہیں کریں گے۔ لیکن بہرحال آہستہ آہستہ اب کیونکہ جو بائیڈن آ گیا ہے، اس نے آج ہی یمن کی جنگ سے اپنے آپ کو لا تعلق ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس نے سعودی عرب اور UAE کو، بلکہ فرانس نے بھی، اٹلی نے بھی ہتھیار دینے کی فراہمی بند کر دی ہے۔ اب بہت ساری مشکلات کا سامنا ہے اس وقت سعودی عرب کو، تو اب انہیں آہستہ آہستہ یہ سمجھ آ رہی ہے کہ یہ پاکستانی فوج ہی ہے جو کنگڈم کی حفاظت بھی کرتی رہی ہے اور مقامات مقدسہ بھی کی حفاظت کرتی رہی ہے، اور ہم بہت ہی روحانی، قلبی، جسمانی، ہر لحاظ سے جذباتی رشتہ رکھتے ہیں مکہ شریف سے اور مدینہ شریف سے، اور پاکستانیوں سے بہتر محبت کرنے والا کوئی بھی دنیا میں ملک نہیں ہے جو سعودی عرب اور ہمارے مقامات مقدس سے محبت کرتا ہے، انس کرتا ہے، بلکہ عشق کرتا ہے۔ اگر سعودی عرب کو اور UAE کو یہ احساس ہو گیا ہے کہ یہ $1 ارب ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن پاکستان جیسے ایک مقروض ملک کے لیے، وسائل کی کمی کے شکار ملک کے لیے یہ ایک بڑی بات ہے۔ اگر انہیں خیال آ گیا ہے تو اسے بھی ویلکم کیا جانا چاہیے، امید رکھنی چاہیے کہ ہماری مجبوریوں کو سمجھے گے اور ہمیں غلام سمجھنے کی بجائے برابر اسلامی بھائی کی حیثیت سے دیکھنے کی، برابری کی بنیاد پر دیکھنے کی کوشش کریں گے، تو امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ تعلقات اب بہتری کی راہ پر گامزن ہو سکیں گے۔ اس کے لیے ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی پوری اپنی جگہ پہ کام کر رہی ہے۔ جنرل راحیل شریف جو وہاں اتحادی فورس کے سربراہی کر رہے ہیں، ان کا بھی ایک کردار ہے۔ ہمارے نئے جو وہاں سفیر گئے ہیں جنرل اکبر، ان کا بھی کردار ہے۔ یقیناً سعودی عرب کو بھی احساس ہو چلا ہے کہ پاکستان بہت ہی اہم دنیا کا واحد ایٹمی ملک اور میزائل رکھنے والا ملک ہے، اور اس کی اپنی افادیت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں اب خیال آ گیا ہے تو اسے ویلکم کیا جانا چاہیے۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے YouTube چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، سب سے زیادہ میرے اس پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔